कोई 2 ट्रिलियन का फौज का बजट है, उसको देखा जाए इट इज इकोनॉमिक ब्लैक होल। पाकिस्तान के आईन में अहमदियों को गैर मुस्लिम करार दे दिया गया, इट इज फास्ट एंड क्लोज ट्रांजैक्शन। लेकिन कुछ हैं ऐसे जिनको खुदा ने हिदायत नहीं दी, जो उनका मजहब है, अब क्या करें, मार दें उनको, टैंकों के आगे खड़ा कर। 10 दिन में पुलिस घुसी है कराची में और पंजाब में उनके घरों में। हमने कुर्बानी का गोश्त हिंदू तालिब इल्म को खिलाया, हमने सवात में नाम निहाद इल्जाम लगाया तौहीन का, मार दिया एक और मुसलमान को। पाकिस्तान का निसाब दुरुस्त तरीके से पढ़ाना शुरू करें, बताएं कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कौन थे, बताएं उनकी पहली काबीना कौन थी, बताएं कि जो बाद में पाकिस्तान के चाचे मामे बन रहे हैं कि किस तरीके से आप पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के लिए ज्यादतियां कर रहे हैं और दीने इस्लाम को आप बदनाम कर रहे हैं। उन्हों का कत्लेआम बंद करो। इस मुल्क में मुहाजिरों को, सिंधियों को, बलोचों को, पख्तूनों को, पंजाबियों को, जहां जिसका बस चले सबने मारा है, मारते हैं। होना चाहिए बंद। सिर्फ ये कह देना हाँ जी पाकिस्तान मुश्किलात में, हमें यकीन है इस ऐवान का हिस्सा है, इससे पहले दीगर ऐवानों में रहे, मुश्किलात हैं, लेकिन मुश्किलात से आप ट्राइड एंड टेस्टेड तरीकों से नहीं निकल सकते। वी मस्ट थिंक आउट ऑफ द बॉक्स। आपको खर्चे कम करने होंगे। खर्च, मेरे बहुत सारे यहाँ जो अफसरान दोस्त बैठे हैं नाराज होंगे, लेकिन ग्रेड 1 से 16 तक की तनख्वाहों में चलिए आपने 25%, 1 से 7 तक करें 25%, उसके बाद और कम करें, 17 एंड अबव और कम करें। वजह यह, मुझसे तनख्वाहदार प्राइवेट सेक्टर का यह पूछ रहा है कि जी आप 75 अरब रुपए से आप तनख्वाहों में इजाफा कर रहे हैं और वो इजाफा देने के आपके पास पैसे नहीं हैं, उसका आप कर्जा ले रहे हैं और वो कर्जा चुकाने के लिए आप मुझ पे टैक्स बढ़ा रहे हैं, जो कि महीने का 50,000 रुपए कमाता है, वो 4 लाख रुपए कमाने वाले सरकारी मुलाजिम की तनख्वाह में इजाफे को वो भरे। ये अजीब सी बात है। इसलिए बराए मेहरबानी इस चीज को देखा जाए। एक और बात मैं करना चाहूंगा, अगेन सिंस आई एम टॉकिंग अबाउट आउट ऑफ द बॉक्स सॉल्यूशन, और हो सकता है मैं बिल्कुल गलत बात कर रहा हूं, और माजरत ताज भाई अगर मैं कोई गलत बात कर रहा हूं, लेकिन फेडरेशन है पाकिस्तान के फेडरेटिंग यूनिट्स हैं, विफाक है तो सूबे हैं और इसी तरीके से सूबे हैं तो विफाक है। क्या आज की तारीख में फेडरेशन वायबल है? आखिर एनएफसी के बाद कितना कमाती है फेडरेशन, एनएफसी के बाद बचता कितना है और कर्जों में कितना देना पड़ता है? वो कर्जे किन मदों में लिए गए थे, उनकी रीपेमेंट कहां हो रही है? क्या दिफा को आज सूबों को साथ बिठा के फेडरेशन की वायबिलिटी के लिए क्या कोई एक बर्डन शेयर करने की तरतीब होनी चाहिए? ये कौन सी ब्लैकमेलिंग है कि सूबा अपना सरप्लस जो है वो आईएमएफ को कह दे कि मैं नहीं दूंगा? दिस इज ट्रीजन। सूबों का जो सरप्लस है वो इस मुल्क का सरप्लस है। मिसाल के तौर पर मैं इनकम टैक्स भी दे रहा हूं, मेरे वालिद कोई काम कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, मैं जनरल सेल्स टैक्स ऑन सर्विसेज भी दे रहा हूं, मैं इंटरनेट के ऊपर कनेक्शन के ऊपर वहां पर पैसे दे रहा हूं, मैंने कोई छोटी सी दुकान खोली है, मैं सब सूबे को दे रहा हूं, मैं प्रॉपर्टी टैक्स दे रहा हूं, लोकल टैक्सेस दे रहा हूं, आई एम गेटिंग नथिंग। लेकिन पाकिस्तान इज नॉट गोइंग एनीवेयर, इतने सारे टैक्सेस के बावजूद भी। दिस इज द इशू। जो कर्जों की रीपेमेंट हो रही है, क्या आया सूबों को भी उसमें इंगेज करने की जरूरत नहीं है? बहुत सारे कर्जे ऐसे थे कि जो 18वीं तरमीम से पहले के लिए गए होंगे, क्या उसमें कोई इंगेजमेंट हो सकती है? बैठे तो साथ ही साथ बहुत क्रिटिसिज्म होती है और माजरत के साथ वाकईतन कि कोई 2 ट्रिलियन का मेरे ख्याल में फौज का बजट है यहां पर रखा गया है। ये फौज की क़यादत से भी मेरी दरख्वास्त है कि देखें, वजीर खजाना साहब भी बात करें, पार्लियामेंट भी बात करे कि जो कर्जे कर्टेल हो सकते हैं, खासकर पेंशन्स की मद में, उसको देखा जाए कि किस तरीके से आपने आगे बढ़ना है। अदरवाइज इट इज इकोनॉमिक ब्लैक होल। जो ये पेंशन का इतना बड़ा पड़ा है, सिविलियन का भी और मिलिट्री का भी, इसके ऊपर आपको जाना चाहिए। 1-2 बातें मैं और करना चाहूंगा, उसके बाद अपनी गुफ्तगू खत्म करूंगा सर, कि पंजाब ने, अगेन इट्स अ मैटर ऑफ फेडरेशन कंसर्न एज वेल, क्योंकि सर्विस डिलीवरी इससे मुतासर होती है। पंजाब ने अपनी बल्दियाती हुकूमतों का, जो होनी तो मकामी हुकूमतें चाहिए थी, लेकिन हमें शौक है उनको बल्दियाती इदारे बनाने का, उन बल्दियाती इदारों के लिए 857 अरब रुपए रखे हैं, जो कि उनके बजट का 15.7% है। सर मेरे सूबे का बजट 3 ट्रिलियन का है और सिंध ने 160 अरब रुपए रखे हैं, जो कि महज 5.2% है, कराची इंक्लूडेड, विच इज द मेगा सिटी, विच इज द फाइनेंशियल कैपिटल ऑफ पाकिस्तान। मैं इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर वहां नहीं जाऊंगा, इन्वेस्ट नहीं करूंगा, तो कैसे इन्वेस्टमेंट को आप फरोग देंगे?
کیس انویسٹر کو تو ہمیں کرنا ہی چاہیے کہ پلگ اینڈ پلے اس کے لیے ہونا چاہیے. یہ زمین ہے, یہاں آپ نے پانی دیا, یہاں پر بجلی ہے, یہاں سڑک بنا کر دی ہے, یہاں سیوریج ہے, یہاں اسٹرام واٹر ڈرین ہے, آپ آئیں, سبسڈائز ریٹ کے اوپر زمین ہے, جا کے آپ یہاں پر انڈسٹری لگائیں. اس کا ہم نے الٹ کام کیا ہوا ہے کیونکہ ہم انویسٹ نہیں کر رہے وہاں پر انفراسٹرکچر میں. آخری بات, ابھی جو قرارداد ہوئی ہے سر, آپ چائنیز آئے نا, ابھی ساری پارٹیز ملی ان سے, چائنیز نے کیا کہا, سیکیورٹی ہمارے لوگوں کی, معیشت کی بحالی, بہتری تو دور کی بات ہے, لوگوں کو تباہی سے بچانا اور معیشت کی بحالی سیکیورٹی خدشات دور کیے بغیر نہیں ہو سکتی. ہم کیا کر رہے ہیں, ہم کہہ رہے ہیں, ابھی وہ بات آئی کہ جناب وہ پختونوں کا قتل عام بند کرو. اس ملک میں مہاجروں کو, سندھیوں کو, بلوچوں کو, پختونوں کو, پنجابیوں کو, جہاں جس کا بس چلے سب نے مارا ہے, مارتے ہیں, ہونا چاہیے بند. لیکن یہ جنرلائز کرنا کہ اگر دہشت گردوں کے خلاف کوئی کارروائی ہوگی تو وہ کسی قوم کے خلاف ہے, ایسا بالکل نہیں ہے, نہ ہونا چاہیے نہ ہوگا. لیکن یہ تو دیکھیں کہ پاکستان کی افواج, پاکستان کے سپاہی, پاکستان کی پولیس, پاکستان کے عوام, جہاں جہاں سندھ میں, بلوچستان میں, کے پی میں, سابقہ فاٹا میں, جہاں بھی نشانہ بن رہے ہیں, ان کو روکنا چاہیے اور روکیں گے. ہیونگ سیڈ دیٹ سر, بہت افسوس کے ساتھ صرف اس ایپیکس کمیٹی کے اجلاس سے اور اس سب سے تو نہیں ہوگا. ایک بنا تھا نیشنل ایکشن پلان آرمی پبلک اسکول کے بعد, اس کے امپلیمنٹیشن 21 پوائنٹ میں سے 19-20 کی صوبائی حکومتوں کی ذمہ داری تھی. اس میں سے ایک تھا کلعدم انتہا پسند تنظیموں کے خلاف کارروائی ہوگی. میں اس ہاؤس میں مطالبہ کرتا ہوں کہ کتنے صوبوں نے یہ کام کیا ہے, پیش کیا جائے ہمارے سامنے. ہم پاکستان کی بڑی اچھی تصویر دینا چاہتے ہیں کہ کوئی انویسٹر آئے اور یہاں آ کر کھڑا ہو, 10 دن کے اخبارات اٹھا لیے, 10 دن. پاکستان کے آئین میں احمدیوں کو غیر مسلم قرار دے دیا گیا. اٹ از پاسٹ اینڈ کلوز ٹرانزیکشن. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت پر ایمان رکھنے والا مسلمان نہیں ہو سکتا. یہ ہم سب مسلمانوں کا ایمان ہے اور ہمارا ایمان کامل نہیں جب تک یہ نہ ہو, ٹھیک ہے. لیکن کچھ ہیں ایسے جن کو خدا نے ہدایت نہیں دی, جو ان کا مذہب ہے. اب کیا کریں, مار دیں ان کو, ٹینکوں کے آگے کھڑا کر دیں. 10 دن میں پولیس گھسی ہے کراچی میں اور پنجاب میں ان کے گھروں میں. پھر ہم نے کیا کیا, ہم نے قربانی کا گوشت نمل یونیورسٹی کے ہاسٹل میں ایک ڈفرنٹلی ایبلڈ ہندو طالب علم کو کھلایا. پھر ہم نے کیا کیا, ہم نے سوات میں نام نہاد الزام لگایا توہین کا اور مار دیا ایک اور مسلمان کو. اس سے پہلے ہم نے پنجاب کے مختلف شہروں میں کیا, کبھی گوجرا میں کیا, کبھی کراچی کی کرسچن بستیوں میں کیا, اور کوئی سزائیں نہیں مل رہی ان کو. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ انویسٹر یہاں پر آئے جو غلطی سے اگر مسلمان نہیں ہو, مسلمان بھی ہوا, کسی سے لین دین کا تنازع ہوا اور میں نے جھوٹی قسم کھا کے کسی نے بھی اس پہ الزام لگا دیا, توہین کا جلا دیں گے لوگ. اس طریقے سے تو نہیں ہوگی انویسٹمنٹ, اس طریقے سے تو معیشت بحال نہیں ہو سکتی. اس لیے ہم سب کو اس افریت سے نمٹنے کے لیے یہ لپ سروس بند کر کے کام کرنا ہوگا. ان انتہا پسندوں کے خلاف, خواہ وہ کسی بھی ایکسٹریم کے ہوں. جناب والا, وجہ اس کی یہ ہے کہ پاکستان کا نصاب درست طریقے سے پڑھانا شروع کریں. بتائیں قائد اعظم محمد علی جناح کون تھے, بتائیں ان کی پہلی کابینہ کون تھی, بتائیں ان کی پہلی کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی کا کو چیئر کون کر رہا تھا, بتائیں کہ پاکستان کے لیے کس کی کتنی قربانیاں ہیں, بتائیں کہ جو بعد میں پاکستان کے چاچے مامے بن رہے ہیں کہ کس طریقے سے آپ پاکستان اور پاکستانیوں کے لیے زیادتیاں کر رہے ہیں اور دین اسلام کو آپ بدنام کر رہے ہیں. اس لیے جناب چیئرمین, جناب ڈپٹی چیئرمین, میری گزارش ہے اس ایوان کے توسط سے کہ ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ کانکریٹ اسٹیپس کے لیے ساری سیاسی جماعتوں کو بلائیں, ان کو بٹھائیں, نیشنل ایکشن پلان جو تھا اس پہ دوبارہ عمل درآمد کے لیے, اور پوچھیں صوبائی حکومتوں سے بھی اور فیڈرل گورنمنٹ بھی پوچھے کہ ہم اپولوجیٹک رویہ اختیار نہیں کریں گے. الحمدللہ اس ملک کی اکثریت مسلمان ہے, اسے کسی سے بھی سرٹیفکیٹ لینے کی ضرورت نہیں ہے کہ میرا ایمان کتنا خالص ہے یا نہیں ہے. بہت شکریہ جناب.